دیش کو 3 بڑے خطرات لاحق ہیں۔ اس ملک کے 3 دشمن ہیں جس سے ملک کمزور ہو رہا ہے۔ وہ وجہ 3 ہے: کرپشن، جہالت اور غربت۔ کرپشن عام ہے، روپ چاہے جو ہو، پوشیدگی کے ساتھ لیا جائے چاہے پریشر ڈال کے دادا گیری سے لیا جائے، دونوں کو ریجیکٹ کریں، دونوں کو کنڈم کریں، دونوں ہمارے دیش کے لیے خطرہ۔ رہا سوال جہالت کا، افسوس ہوتا ہے سینکڑوں بے گناہ لوگ جن کا کوئی گناہ نہیں تھا لنچنگ میں مار دیے گئے۔ جہالت کی انتہا یہ ہے کہ بات لات دوسرے تک پہنچ گئی۔ یہ ملک کے لیے خطرہ ہے۔ غربت، کون نہیں غربت سے پریشان ہے؟ یاد رکھیں، غریبی خیرات سے نہیں، انصاف سے ختم ہوتی۔ غریبی خیرات سے نہیں، انصاف سے کم ہوتی ہے، اور غریبی کو مٹانے کی ضرورت ہے، غریب کو مضبوط کرنے کی۔ اور گرمی دکھانے سے غریبی نہیں ختم ہونے والی۔ غریبوں سے پیار کیا جائے، غریبوں کا کام کیا جائے، تب غربت ختم ہوگی۔ اچھا، گرمی آج کل بہت زیادہ پڑ رہی ہے، آپ حضرات اپنے کو بچا کے رکھیں، بیماری بھی ہے، محتاط رہیں، اور زیادہ ڈگری پوچھنے کے چکر میں نہ پڑیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں نا کہ گرمی نکال لیں گے، بارش گری تو دھیرے سے کان میں کر گئی، وقت کا انتظار کریں، سمے آئے گا، گرمی تو سب کی نکل جائے گی۔ تو کل ہے اور انا، تو 332 جگہ کل کا استعمال ہے، اور انا کا بھی بار بار استعمال ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ ہمیں آپ کی توجہ چاہیے۔ دیکھیے، جب اللہ تعالیٰ کو اپنی ربوبیت، خالقیت، الوہیت، قدرت بتانی مقصود ہوئی تو محبوب سے کہا، اے محبوب، اس کا اعلان میں نہیں کروں گا، تم کرو۔ توجہ چاہیے۔ جب پروردگار کو اپنی قدرت کاملہ، اپنی الوہیت، ربوبیت، خالقیت وغیرہ بتانی ہوئی تو مصطفیٰ سے فرمایا، حبیب، اس کا اعلان میں نہیں کروں گا، تم کر دو۔ میں کچھ آیت پڑھتا ہوں۔ قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمین۔ ترجمہ کروں گا تو دیر ہو جائے گی۔ قل هو الله احد الله الصمد قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم۔ بہت ساری آیتیں۔ قل اطیعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين۔ قل اوحي إلي، اور جب پروردگار عالم کو اپنے حبیب کی
महबूबियत और मकबूलियत और उनके मोजज़ातों, कमालातों, खुसूसियातों, खूबियां और खासा बयान करना हुआ तो फरमाया मुस्तफा इसका ऐलान तुम ना करो, इसका ऐलान मैं कर दूं। ये बहुत साहिबान मुताला और बहुत पढ़े लिखे मुसल्लिम को जब अपनी कुदरत बतानी हुई, अपनी रुबूबियत उलूहियत का जिक्र करना हुआ तो फरमाया महबूब इसका ऐलान तुम करो, मैं ना करूंगा। और जब अपने महबूब की महबूबियत, मकबूलियत, मोजज़ातों, कमालातों, खुसूसियात का तस्करा करना हुआ तो फरमाया महबूब अब ये तुम ना बोलो, मैं ना। कुल कह के अपनी बात भी मुंह से तेरी सुनी, कुल कह के अपनी बात भी मुंह से तेरी सुनी, इतनी है गुफ्तगू तेरी अल्लाह को पसंद। ये कुल कहने वाला और मेरा इन्ना का तो इतना दवा है बख्शिश करा के हंस में हम आसियों की वो फरमाएंगे कि देखो कोई बच गया है क्या। अब लास्ट के दो जुमले इश्क और मोहब्बत के दरवाजों को खोल कर सुनिए। मैदान महशर में क्या होगा ये भी तो सुनते चले। कुरान में तो कुल और इन्ना का जलवा है, मैदान महशर में भी कुल और इन्ना का जलवा होगा। मेरे मुस्तफा ने जिस तरह कौनैन का मुकद्दर संवारा है, खुदा की कसम उस मुकद्दर संवारने वाले नबी को सुबह शाम सलाम करिए ताकि आपके दिल से रसूल कौनैन की बारगाह अजमत में खिरात के लिए अकीदतों के बेशुमार गौहर खुद बखुद उमड़ते हुए। अल्लामा मोइनुद्दीन काशफी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब मआरिफ नबुव्वत दिल के सोम में मकामे महमूद और शफाअत कुबरा का आखिरी फैसला है। और मैं आला हजरत जामा मस्जिद के एक एक मुसल्ली से गुजारिश करूंगा कि वो फैसला बरसती हुई आंखों से, बेचैन दिल से ही पढ़ा जा सकता है। वो फैसला सोने और चांदी के नहीं बल्कि हीरे और जवाहरात के पानी से निकली है। अगर वक्त होता तो मैं इन जुमलों को और वाइडर करता और तफसील करता हूं। उन्होंने लिखा है कि क़यामत के दिन मकाम महमूद और शफाअत कुबरा और उम्मत के ताल्लुक से उम्मत मोहम्मदिया के बारे में ये आखिरी फैसला हो। ए मेरे महबूब देखो, ये सामने जो लोग खड़े हैं इनमें कुछ लोगों ने हमारे फराइज छोड़े हैं और कुछ लोगों ने तुम्हारी सुन्नतें छोड़ी। ये जो उम्मत के लोग खड़े हैं फराइज छोड़ने वाले भी हैं और सुन्नतें छोड़ने वाले भी हैं। अब देख लो रब अपने बंदों पर कितना मेहरबान है और अपने महबूब की उम्मत का कितना ख्याल है। एक एक जुबान सुभान अल्लाह से कर हो जाए। ये मुस्तफा ऐसा करो कि जिन जिन लोगों ने मेरे फराइज छोड़े हैं उनकी सिफारिश तुम कर देना, मैं कबूल कर लूंगा। और जिन जिन लोगों ने तुम्हारी सुन्नतें छोड़ी है उनकी सिफारिश मैं कर दूंगा। तो फकत इतना सबब है इन इकादे बज़्म महशर का, फकत इतना सबब है इन इकादे बज़्म महशर का, तुम्हारी शान महबूबी दिखाई जाए।